बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह पाक किसी इंसान से मोहब्बत करते हैं तो घर में चार निशानियां ज़ाहिर होती हैं। हर शख्स ये जानना चाहता है कि अल्लाह ताला उससे राज़ी है या नहीं, और ये कैसे पता चले कि अगर अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है या राज़ी है, ये कैसे पता चले और उसकी निशानियां क्या हैं। तो हम आज इसके बारे में बात करेंगे कि अल्लाह जब राज़ी होता है तो हमारे ऊपर चार निशानियां ज़ाहिर होती हैं। तो वो चार निशानियां कौन सी हैं, आगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह ताला से बातें किया करते थे। उन्होंने अल्लाह पाक से फ़रमाया राज़ी होने की निशानी क्या है। तो अल्लाह पाक ने फ़रमाया, ए मूसा, जिस बंदे से मैं खुश होता हूँ, मेरे राज़ी होने की पहली अलामत ये है कि मैं उसके घर बेटी जैसी रहमत को भेज देता हूँ। जिस बंदे के घर बेटी पैदा हुई तो समझ लेना उस बंदे से अल्लाह राज़ी है। और जो बंदा दीन इस्लाम की शरीयत के मुताबिक अपनी बेटी की तरबियत करता है, अपनी बेटी को जवान करता है, यानी अपनी बेटी को दीन इल्म सिखाता है, और जवान हो जाने के बाद उस बेटी का निकाह करके उसको रुखसत कर दे, तो अल्लाह ताला ने फ़रमाया कि मैं ऐसे बंदे पर इतना राज़ी होता हूँ, इतना खुश होता हूँ कि उस बंदे को क़यामत के दिन बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दूँगा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से इरशाद फ़रमाया, ऐ मेरे सहाबा, जिस बंदे की तीन बेटियाँ हों और वो अपनी तीनों बेटियों की अच्छी परवरिश करे, मेरे दीन की तालीम दे, तीनों बेटियों को कुरान सिखाए, हलाल का लुक़मा उन्हें खिलाकर तीनों बेटियों को जवान करे, जवान करने के बाद शरीयत मुहम्मदी के मुताबिक, यानी मेरी शरीयत के मुताबिक अपनी बेटियों का निकाह करके उसको रुखसत कर दे, तो मुझे कसम है अल्लाह पाक की कि वो बंदा मुझे इतना पसंद है, क़यामत के दिन नफ्सी का आलिम होगा, वो तीन बेटियों का बाप, और मैं जन्नत में इस तरह दाखिल होंगे जिस तरह ये दोनों उंगलियां आपस में मिली हुई हैं। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात सुना ही रहे थे कि एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी तीन बेटियां हों वो तो आपके साथ जन्नत में जाएगा, और या रसूलल्लाह, जिनकी दो बेटियां हैं वो कहाँ जाएगा। तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, दो बेटियों वाला बाप भी क़यामत के दिन जन्नत में मेरे साथ ऐसे ही दाखिल होगा जैसे ही एक उंगली दूसरी उंगली के साथ जुड़ी हुई है। फिर एक दूसरा शख्स खड़ा हुआ और वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तीन बेटियों वाला तो जन्नत में चला जाएगा और दो बेटियों वाला भी आपके साथ जन्नत में चला जाएगा, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तो सिर्फ़ एक ही बेटी है, तो क्या मैं आपके साथ नहीं जा पाऊँगा। या रसूल अल्लाह, इस नेमत से मैं तो महरूम रह गया। तो हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, है मेरे सहाबी, जिस शख्स की एक बेटी भी क्यों ना हो, अगर वो हलाल लुक़मा अपनी बेटी को खिलाकर अपनी बेटी को जवान करेगा और दीन की तालीम देकर उसका निकाह करके उसकी रुखसती करेगा, तो एक बेटी वाला भी क़यामत के दिन जन्नत में मेरे साथ ऐसे ही होगा जैसे ये दोनों उंगलियां एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। फिर तीसरा शख्स खड़ा हुआ और रोने लगा, उसकी आंखों में आंसू आ रहे थे। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हें क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो। तो फिर वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो इस नेमत से महरूम रह गया। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, "ऐ शख्स, बताओ तो सही क्या हुआ है।" तो वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरी तो एक भी बेटी नहीं है, तो फिर मैं कहाँ जाऊँगा, तो फिर मैं तो आपके साथ जन्नत में नहीं जा पाऊँगा। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, क्या तुम्हारी बहन है?
تو اس شخص نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ میری بہن ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ اپنی بہن کے منہ میں حلال کا لقمہ ڈالو، یعنی اس کو حلال کھلاؤ، اپنی بہن کی پرورش کرو، اس کو دین کی تعلیم دو، اس کو قرآن کی تعلیم دو، اپنی بہن کو شریعت کے مطابق اس کا نکاح کر کے اسے رخصت کر دو، تو قسم ہے رب ذوالجلال کی قیامت کا دن ہوگا، نفسان فسی کا عالم ہوگا، تو اور میں جنت میں ایسے ہی ہوں گے، دونوں انگلیاں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ تو ناظرین یہ ہے بیٹی کی شان و مرتبہ، بیٹی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ میرے خوش ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے میں جس قوم سے راضی ہوتا ہوں تو دولت بخیلوں کے ہاتھوں سے نکال کر سخیوں کے ہاتھوں میں دیتا ہوں، اور جب سخیوں کے ہاتھ میں پیسہ آ جاتا ہے پھر اس قوم میں خوشحالی، امن و سکون اور چین آ جاتا ہے، قوم کا ہر بندہ خوش نظر آتا ہے۔ اگر حکومت کرنے والے لوگوں میں سخی لوگ ہوں اور نیک لوگ ہوں تو سمجھ لینا اللہ تعالیٰ اس قوم پر راضی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان حضرات موسیٰ علیہ السلام کو اپنے خوش ہونے کی، اپنے راضی ہونے کی تیسری نشانی یہ بتائی کہ جس شخص کے ماں باپ اس سے راضی ہیں تو سمجھ جانا میں بھی اس سے راضی ہوں، اور جس شخص سے اس کے ماں باپ راضی نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی اس شخص سے راضی نہیں ہے۔ اور یہ بات آپ لوگ اپنے آس پاس غور کر کے دیکھیں کہ آپ کے محلے میں، آپ کی بستی میں کوئی نہ کوئی ایک ایسا گھر ضرور ہوتا ہے جس گھر میں اس شخص سے اس کے ماں باپ راضی ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، تو ایسا شخص ہمیشہ اپنی زندگی میں کامیابی ہی کامیابی حاصل کرتا ہے۔ اور محلے میں ہی ایسا گھر بھی ہوتا ہے جس گھر میں اس بندے سے اس کے ماں باپ راضی نہیں ہوتے، ناخوش ہیں، تو وہ اپنے ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتا، تو ایسا شخص اپنی زندگی میں ہمیشہ ناکام ہی رہتا ہے، اس کے کام ہوتے ہوتے رک جاتے ہیں۔ تو میرے عزیزو اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے ماں باپ کی عزت کرو، اپنے ماں باپ کو راضی کرو، ماں باپ کو خوش رکھو، ان سے دعائیں لو، ان کا حال پوچھو، ان سے محبت سے تھوڑی دیر گفتگو کرو، اور اگر تمہارے ماں باپ تم سے ناراض ہیں تو انہیں راضی کرو، ان سے معافی مانگو، اور اللہ تعالیٰ جس بندے سے خوش ہوتا ہے اس بندے کو اپنے ماں باپ کی خدمت میں لگا دیتا ہے۔ آپ نے یہ تو سنا ہی ہوگا ماں باپ راضی تو خدا راضی، تو اپنے ماں باپ کی عزت کرو، ان کی فرما برداری کرو، نیک بنو۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اپنے راضی ہونے کی اور اپنے خوش ہونے کی چوتھی نشانی یہ بتائی کہ جس بندے سے میں خوش ہوتا ہوں، جس بندے سے میں راضی ہوتا ہوں، جب سردیوں کا موسم آتا ہے، جب بہاریں ٹھنڈی ہوتی ہیں اور ایسے موسم میں ہر بندہ نرم گرم بستروں میں سویا ہوا ہوتا ہے اور سکون کی سانسیں لے رہا ہوتا ہے، اور جب رات کا دوسرا پہر آتا ہے تو سردی کی رات کے دوسرے پہر سردی زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب رات کا دوسرا پہر آتا ہے تو میرا جو بندہ اس سردی میں اٹھتا ہے اور وہ ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا ہے اور وہ میری عبادت میں اپنے سر کو میرے سامنے جھکاتا ہے، میری محبت میں اپنے سر کو جھکاتا ہے، ایسے شخص سے بھی میں محبت کرتا ہوں، اور میں ایسے شخص سے ہمیشہ راضی رہتا ہوں۔ جن لوگوں کو عزت سے نوازا ہے، جن کا بڑا کاروبار ہے، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، بڑا بڑا گھر ہے، تو ایسے شخص سے اللہ پاک خوش ہے، ایسا سمجھتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے، ہوتا بھی ہے اور نہیں بھی ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس سے راضی ہوتا ہے اس کا امتحان لیتا ہے، اور اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اور تو ناظرین کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اور جسے محبت کرتا ہے اس کو آزماتا ہے، اور گاڑی بنگلہ، عزت، کاروبار، پیسہ، دولت، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی یا خوش ہونے کی نشانیاں نہیں ہیں۔ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھیے، آپ کو ایک چیز پتہ چلے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے تھے جو اللہ پر ایمان رکھتے تھے، جو بتوں کی پوجا نہیں کرتے تھے، اس لیے ان کے والد بھی ان کے خلاف ہوئے، انہیں آگ میں ڈالا گیا، ان کے لوگ ان کے خلاف ہو گئے۔
सोचो अल्लाह ताला ने उनसे इतनी मोहब्बत करता था और उनके साथ ऐसे-ऐसे मामले हुए, अल्लाह की तरफ से आज़माइश थी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हर आज़माइश को ईमान के साथ, सब्र के साथ, अल्लाह ताला पर यकीन के साथ पूरा किया। और आज हम ये कहते हैं कि जिस शख्स के पास अच्छा कारोबार है, दौलत है, बड़ी गाड़ियाँ हैं, बड़े बंगले हैं, बड़ी ज़मीनें हैं, जायदादें हैं, अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है, ऐसा नहीं है। ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता, लेकिन ये निशानी नहीं है, बल्कि अगर आप सही सलामत हैं, आपका जिस्म सही सलामत है, आपका घर सही सलामत है, आपके घर में रहने वाले सही सलामत हैं, आपके माँ-बाप सही सलामत हैं, आपको औलाद जैसी नेमत से अल्लाह ताला ने नवाज़ा है, आप थोड़ा ही कमाते हैं लेकिन हलाल कमाते हैं तो भी अल्लाह ताला आपसे राज़ी होता है, खुश होता है। ये भी अल्लाह ताला की नेमतें ही हैं जो अल्लाह ताला ने आपसे राज़ी होकर आपको दी हैं। ज़रूरी नहीं कि अल्लाह ताला जिस शख्स से राज़ी हो उसे दौलत दे दे, उसे गाड़ी दे दे, बंगला दे दे, दुनिया की ऐशो आराम दे दे। अल्लाह ताला हर शख्स को हर तरह से आज़माता है। अल्लाह ताला ने अपने नबियों को आज़माया तो हम तो उसके बंदे हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत सारी दौलत दी थी, लेकिन आखिर में अल्लाह ताला ने उनसे वो दौलत वापस लेकर उनका इम्तिहान लिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ग़ुलाम बनाकर ज़िंदान में डाल दिया गया। अल्लाह ताला ने उन्हें वहाँ से निकाल कर मिस्र का बादशाह बना दिया। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फ़ाक़े किया करते थे। कितने दिनों तक तो उनके घर में चूल्हा नहीं जला करता था। तो अल्लाह ताला हर शख्स को अलग-अलग तरह से आज़माता है, अलग-अलग चीज़ों से आज़माता है। किसी को दौलत देकर आज़माता है तो किसी से दौलत लेकर आज़माता है। अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाता है, बेशक हम तुम्हें आज़माएँगे और ज़रूर आज़माएँगे। अल्लाह पाक